हेलो गाइस, आज की वीडियो में सबसे पहले बात होगी और बल्कि ये बात हो भी चुकी है इनके बारे में, हादी चुपान की, जिन्होंने अपने एक वीडियो शेयर करी है और उसमें उन्होंने बताया है, ख़ासकर जजेस को लेकर थोड़ा सा उन्होंने गुस्सा दिखाया है और उसमें जजेस से स्पेशली मुखातिब होकर बोला है कि भाई, अगर मैं शार्प हूँ, काफ़ी हैवी भी हूँ, अगर ये आपको पसंद नहीं है तो फिर पता नहीं क्या आपको पसंद है और आपको क्या चाहिए। एक किस्म की तनकीद की है इन्होंने जजेस के ऊपर और उनको आड़े हाथों, या आप कह सकते हैं कि उनको काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज और गुस्सा दिखाया है अपना कि भाई क्या चाहिए, हमें बता दो कि भाई हमें ये चाहिए। वैसे टू बी ऑनेस्ट, मेरे ख्याल में जजेस को मुकाबले से पहले एक आध महीना पहले जो भी मुकाबला हो बता देना चाहिए कि भाई हम साइज़ भी देखेंगे, हम कंडीशनिंग भी देखेंगे और ये देखेंगे, थोड़ा बहुत आइडिया तो हो। क्योंकि कभी कभार जजेस आते हैं कि भाई नहीं, हमें अभी साइज़ नहीं चाहिए। कुछ जजेस का ये होता है कि हम नहीं, साइज़ पे ज़्यादा वो नहीं करेंगे और हम अब कंडीशनिंग को देखेंगे। मगर बॉडी बिल्डिंग तो है ही काम कंडीशनिंग का, आपके सेपरेशन का होता है। तो उन्होंने कहा कि भाई मेरे पास साइज़ भी है, कंडीशनिंग भी है जो कि चाहिए होती है, और ब्यूटी भी है, मतलब है मसल्स खूबसूरत भी दिखते हैं। सो हमें बता दो कि इससे ज़्यादा आपको क्या चाहिए। क्योंकि लोग ज़्यादा ये कह रहे हैं कि सामसन डोडा जो है वो मिस्टर ओलंपिया में काफ़ी ज़्यादा हेवी होकर गए थे और थोड़ा बहुत कंडीशन भी होकर गए थे। ये नहीं मैं कह सकता कि इतने कंडीशन थे, मगर अपना जो हादी चुपान है वो अपने कंडीशन के लिए काफ़ी माने जाते हैं और यही कहा जाता है कि भाई ये कंडीशन आते हैं। इस दफ़ा इन्होंने साइज़ भी काफ़ी अच्छी तरह गेन किया था। मेरे ख्याल में मुझे लगता है कि हादी चुपान भी, सामसन डोडा भी अच्छे लग रहे थे इस साल स्पेशली। मगर अगर फिर कंडीशनिंग की बात कर लें तो फिर तो भाई यही है कि सेपरेशन इनकी ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा है। तो वो मेरे ख्याल में यही बता रहे थे कि भाई अब तक तो हम इसी बात पे compete कर रहे थे मिस्टर ओलंपिया के, और या जो भी कंपटीशन होती थी वो यही कंपटीशन होती थी कि भाई आपने सेपरेशन लेकर आनी है। क्योंकि तगड़े तो इस तरह बहुत लोग होते हैं, आप जिम में जाओ तो आपको ऐसे ऐसे हैवी लोग नज़र आएंगे कि आप कहेंगे कि यार ये तो मुकाबला जीत गए हैं, बल्कि जीतने की क्या ज़रूरत है, इसी तरह जाएं कल और जीत के आ जाएंगे। वो जो एक्स्ट्रा सेपरेशन होती है ना, वो चाहिए होती है आपको मुकाबला जीतने के लिए। तो मेरे ख्याल में इस बात पे थोड़ा सा ये नाराज़ है कि वही मेरे पास तो वो एक्स्ट्रा सेपरेशन थी जो कि एक बॉडी बिल्डर को चाहिए होती है कंपटीशन जीतने के लिए, फिर भी आपने मुझे नहीं दिया। तो आप हमें बता दो कि भाई क्या ऐसा करूं मैं कि मैं सेपरेशन लेकर आऊँ। लोग ये भी कह रहे थे कि ये शायद आर्नल्ड क्लासिक में चले जाए, मगर मुझे नहीं लगता कि ये आर्नल्ड क्लासिक में compete करेंगे। आगे हम बताएंगे कि कौन कौन जाने वाला है और सामसन डोडा को आर्नल्ड क्लासिक में कौन रोक सकता है। ये है सामसन डोडा जो आर्नल्ड क्लासिक के लिए तैयारी अभी पकड़े हुए हैं, और मेरे ख्याल में अब इन्होंने जाकर कंडीशनिंग पे ज़्यादा जोर देना शुरू कर दिया है। आप देख सकते हैं, वी टेपर इनका देख लें, नीचे से लेकर अब ऊपर तक जो इनका जो वेस्ट है वो बहुत ही कम हो गया, तगड़ा हो गया, ज़बरदस्त, और सेपरेशन बहुत अच्छी आई हुई है। देखिए ये नॉर्मल एक किस्म के पोज में खड़े हुए हैं, जिस तरह के मेंस फिजिक में खड़े होते हैं लोग, वो बिल्कुल ये इनका नॉर्मल ले सकते हो। ये देखिए प्रॉपर अपने घर के शायद बेडरूम या ड्रेस जो भी है उधर से तस्वीर ली हुई है इन्होंने। अब जाकर इन्होंने अपनी कंडीशनिंग पे ज़्यादा जोर देना शुरू कर दिया, और यही बात, एक बात जो इनको मेरे ख्याल में अभी तक पीछे रख रही थी, वही वो हैवी साइज तो इनके पास था, डेफिनेटली साइज तो था, मगर ये कंडीशनिंग नहीं थी। सो अब मेरे ख्याल में इन्होंने भी ये गुर सीख लिया, और जब से इन्होंने अपना कोच छोड़ा है, चेंज तो नहीं किया, छोड़ दिया अपने कोच को, जो इसके साथ काम करता था, तब से मेरे ख्याल में इसने अपना दिमाग लगाना शुरू कर दिया और अपने कंडीशनिंग पे ज़्यादा ध्यान दिया है, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त दिख रहा है। सो देखते हैं कि ये बंदा अब मिस्टर ओलंपिया में क्या करता है। मुझे नहीं लगता कि इस कंडीशनिंग और जो अब लेकर जा रहा है ये बंदा, इसको लेकर इसको कोई रोक सकता है। बहुत ही ज़बरदस्त और तगड़े किस्म की कंडीशन लेकर जा रहा है, बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं, बहुत ही प्यारे। अम, और लोग यही देखना चाहते हैं। साइज़ तो है, ऑब्वियसली साइज़ लोग देखना भी चाहते हैं और पसंद भी करते हैं, जितना कि एक बंदा हैवी होता है मेंस ओपन में स्पेशली,
اتنا ہی وہ اٹریکٹیو دکھتا ہے. مگر اس کے ساتھ اگر کنڈیشن نہ ہونا تو لوگ پھر یہی باتیں بناتے ہیں کہ بھائی ایسا سائز تو کوئی بھی لے کر آ سکتا ہے کہیں سے بھی، کوئی بھی باڈی بلڈر. بٹ جو مین چیز ہوتی ہے نا، جو پروفیشنل باڈی بلڈنگ اور جو عام باڈی بلڈر کو ڈفرینشیٹ کرتا ہے، اور دونوں میں وہ ایک قسم کا ایک برج ہوتا ہے، ایک وہ ہے کنڈیشن، سپریشن. آپ کے جو مسلز ہے وہ کتنے ایک دوسرے سے الگ ہیں. میرے خیال میں اب جو ہے نا، اب یہ لوگ اس پہ اعتراض نہیں کریں گے کہ بھائی سامسن ڈوڈا جو ہے وہ صرف ہیوی آتا ہے. اب میرے خیال میں اس پہ یہ اعتراض بالکل ختم ہو جائے گا. اس کے بعد تیسرا جو سب سے بڑی بات ہو رہی تھی، یہ رومرز کی باتیں ہم بتا رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، کہ ان تینوں کا ہو رہا تھا کہ بھائی یہ تینوں جو ہے نا، یہ آرنولڈ کلاسک میں آمنے سامنے ہوں گے تو بہت ہی تگڑا مقابلہ ہوگا. نک واکر کی بات، کیونکہ نک واکر آج کل بہت زیادہ اپڈیٹس دے رہے ہیں، اور یوں لگ رہا تھا کہ بھائی صاحب جو ہے نا وہ سامسن ڈوڈا کے مقابلے میں آئیں گے آرنولڈ کلاسک میں. مگر انہوں نے بھی میرے خیال میں اپلائی نہیں کیا ہے. ان کے بارے میں یہی کہتا ہوں کہ بھائی شاید ان کو ڈر لگ رہا ہے، یا دوسری بات یہ بھی ہو سکتی ہے کہ بہت قریب ہے مقابلہ تو تیار نہیں ہو پائیں گے اس وقت کے لیے. مگر سب سے جو بڑی بات ہے مجھے جو لگ رہا ہے وہ ڈر کی بھی بات ہے. آپ کو آگے ہم بتائیں گے کہ جو مقابلہ ہے آرنولڈ کلاسک میں، اس میں کافی اچھے باڈی بلڈرز آ رہے ہیں. لیٹس مور لائک مسٹر اولمپیا میں جو باڈی بلڈرز آئے تھے، جتنے بڑے بڑے باڈی بلڈرز تھے کمپیٹ کر کے یا کوالیفائی کر کے، وہی تقریباً اس میں بھی کمپیٹ کرنے جا رہے ہیں. اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے پرائز منی. اور پرائز منی کی وجہ سے بہت اچھے باڈی بلڈرز آ رہے ہیں، جو کہ بہت اچھی بات ہے. مجھے تو پسند ہے وہ کہ بھائی پرائز منی ہونی چاہیے، اتنی محنت کر رہے ہیں. نک واکر کی بات کریں گے. میرے خیال میں نک واکر کو سامسن ڈوڈا کو پکڑنے کے لیے یا اس کے قریب جانے کے لیے، اور پھر ہادی چوپان کے قریب جانے کے لیے بہت محنت کرنی پڑے گی، ایکسٹرا آرڈینری محنت کرنی پڑے گی، اور وہ لیول ٹچ کرنا بھی کافی مشکل ہو جائے گا ان کے لیے. آگے ان کے پاس بہت زیادہ مقابلے ہیں، دیکھیں گے کہ 2025 میں یہ کہاں کہاں پر جا کر کمپیٹ کر سکتے ہیں. بٹ مجھے لگ رہا ہے کہ یہ تھوڑا سا فی الحال ڈر بھی رہے ہیں، اور تھوڑا سا ان کا جو مورائل ہے وہ بھی ڈاؤن ہے. اس وجہ سے یہ میرے خیال میں جانا نہیں چاہتے کسی بھی مقابلے میں ایسے بڑے باڈی بلڈرز کے سامنے جو کہ جیت چکے ہیں مقابلے. ڈیریک ہو گیا، سامسن ہو گیا، ہادی چوپان ہو گیا. ان تینوں کے مقابلے میں میرے خیال میں یہ جانا نہیں چاہیں گے، اور نہ اپنے آپ کو اس سٹیج پر دیکھنا پسند کریں گے کہ لوگ ان کو کمپیئر کر لیں. آلریڈی ان کا مرال اور وہ جو ہے کافی ڈاؤن ہے، جو پہلے میں بتا چکا ہوں. کون کون سے مقابلے 2025 میں ہیں جو ان میں جا سکتے ہیں؟ آرنولڈ کلاسک میں تو ڈیفینیٹلی نہیں جا سکتے. ڈیٹرائٹ میں شاید چلے جائیں. پھر ساؤتھ امریکہ میں جو آرنولڈ اسپورٹس فیسٹیول ہے اس میں بھی مجھے نہیں لگتا کہ یہ جائیں گے. پٹسبرگ میں یہ ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہاں اس میں مقابلہ میں کمپیٹ کر سکتے ہیں. نیو یارک یہ ہے کہ یہ جو ہے ان کے لیے ایک وہ کیا کہتے ہیں ڈیفینڈنگ چیمپئن ہوں گے، تو شاید اس میں کمپیٹ کر لے. اس کے علاوہ جو مجھے لگ رہا ہے وہ ٹورانٹو میں جا سکتے ہیں، یورو مسلز، یا شکاگو میں مجھے لگ رہا ہے کہ اس میں چلے جائیں گے کمپیٹ کرنے کے لیے. دیکھنا پڑے گا کہ یہ کہاں پر جاتے ہیں اور کہاں پر کمپیٹ کرتے ہیں. یہ کافی میرے لیے ایک بہت ہی مطلب ہے کہ وہ ایک بڑی بات ہوگی اور دیکھنے والی بات ہوگی کہ یہ کہاں پر کمپیٹ کرتے ہیں. نظر رکھتے ہیں ہم ان کے اوپر، اور ہمارا بھی وہ ہوگا کہ کہیں نہ کہیں پر یہ کمپیٹ کرے. پھر اس کے بعد آرنولڈ کلاسک کا جو لائن اپ ہے وہ بہت انٹرسٹنگ ہے ٹو بی آنیسٹ. سب سے جو بڑا نام ہے اس میں ہے سامسن ڈوڈا آبویسلی. ڈیریک لنسفورڈ کافی بڑا نام ہے جو کہ کافی اچھا مقابلہ کرنے والا ہے. برینڈن کری بھی آ رہے ہیں، شان کلریڈا ہے، ولیم بونیک ہے، سامسن ڈوڈا ہے، جوناتhan ڈے لا روسا ہے، اور پھر اینڈریو جیکٹ ہے، جسٹن روڈریگز ہے، کارلس تھامس جونیئر ہے، اور حکیم ولیمز ہے. یہ کافی بڑے بڑے نام ہیں، بڑے انٹرسٹنگ نام ہے ٹو بی آنیسٹ. اور مجھے یوں لگ رہا ہے کہ مجھے لگ رہا تھا کہ سامسن ڈوڈا کے لیے کافی آسان ہوگا، مگر
اینڈریو جیک کے آنے کے بعد مجھے لگ رہا ہے کافی مشکل ہو جائے گا ان کے لیے، تھوڑا سا ان کو میرے خیال میں زیادہ محنت کرنی پڑے گی، اور وہ آپ دیکھ بھی رہے ہیں ان کی کنڈیشن کی وجہ سے کہ انہوں نے تھوڑا سا اپنے آپ کو پش کرنا شروع کیا ہے اور اپنے اوپر زیادہ ورک آؤٹ کر رہے ہیں، جو کہ کافی اچھی بات ہے۔ تو آپ اس لائن اپ میں کیا کہتے ہیں کہ کون جیتے گا، ڈیرک لانسفورڈ یا سامسن ڈوڈا؟ بتائیں ہمیں اپنے کمنٹس میں پلیز۔